میں نے उनके लिए एक ऐसा जाल बिछाया है कि कोई भी जिंदा नहीं निकलेगा वहां से। अर्तुल कल मर जाएगा। अर्तुल की मौत अभी मेरा मकसद नहीं है नुयान। यह तुम क्या कह रहे हो सादुद्दीन? एक आखिरी जिम्मेदारी बुआ जल्प। ये जिम्मेदारी पूरी करने के बाद मैं कोनिया चला जाऊंगा। मैं तुम्हें भी अपने साथ ले जाना चाहता हूँ। जैसे आप मुनासिब समझे अमीरी हजरत। तो फिर तुम गोकचे खातून को नुयान के हवाले कर दो। नुयान के? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में हलीमा सुल्तान रो रही थी कि मेरे भाई को गद्दार करार दे दिया गया है और उसको मारने का हुक्म जारी कर दिया गया है। सलजान और गोकचे उसे हौसला देती हैं कि ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम ऐसा मत सोचो। इतने में अर्तुल अंदर दाखिल होता है। सलजान और गोकचे बाहर चली जाती हैं। हलीमा कहती है, ये मेरे भाई को किस तरह के खेलों में फंसा दिया गया है। अर्तुल कहता है, तुम परेशान मत हो, मैंने नुयान का ठिकाना ढूंढ लिया है, इंशाल्लाह मैं शाहिर को बचा लूंगा। इतने में गोकचे अंदर आकर बताती है कि हाइमा खातून और गुंदोगदो भाई वापस आ रहे हैं। बाहर गुंदोगदो और हाइमा खातून घोड़ा गाड़ी पर आ रहे थे और कबीले के लोग उन्हें खुश आमदीद कह रहे थे। सलजान फौरन जाकर उन दोनों को मिलती है। इतने में अंदर से धुंधार आ जाता है। हाइमा खातून उसे देखकर बहुत खुश हो जाती हैं। धुंधार भागकर उनसे गले मिलता है। इतने में अर्तुल भी अंदर से आ जाता है और दोनों से मिलता है। हाइमा खातून पूछती हैं, हलीमा बेटी कैसी है? अर्तुल कहता है, हमारा बेटा पैदा हुआ है वालिदा, और बाबा की वसीयत के मुताबिक हमने उसका नाम गुंदुज रख दिया है। ये सुनकर हाइमा खातून और गुंदोगदो बहुत खुश होते हैं और उसे मुबारकबाद देते हैं। फिर हाइमा खातून कहती हैं, मैं अभी जाकर अपने पोते को उठाती हूँ। लेकिन अर्तुल उन्हें रोक लेता है और फिर उनको बताता है कि नुयान ने धुंधार और शाहिर को अगवा कर लिया था। इतने में सुंगर तेकिन भी वहां आ जाता है और कहता है, सादुद्दीन ने धुंधार को मंगोलों से बचाकर हमें दिया है। गुंदोगदो पूछता है, और शाहिर? अर्तुल कहता है, वो नुयान के पास है। ये सुनकर हाइमा खातून हलीमा के बारे में परेशान हो जाती हैं और फौरन अंदर की तरफ जाती हैं। फिर वो अंदर आकर हलीमा सुल्तान को बच्चे की मुबारकबाद देती हैं और अपने पोते को उठा लेती हैं। फिर वो उसके लिए दुआएं मांगती हैं। आखिर में वो कहती हैं, जिस तरह अल्लाह ने हमें ये बेटा अता किया है इसी तरह वो हमें शाहिर भी देगा। अर्तुल कहता है, हमने नुयान का ठिकाना ढूंढ लिया है वालिदा, इंशाल्लाह हम शाहिर अल्प को बाहिफाजत वहाँ से निकाल लेंगे, जिस पर सब इंशाल्लाह कहते हैं। दूसरी तरफ सादुद्दीन नुयान के साथ एक जगह मुलाकात कर रहा था। सादुद्दीन पूछता है, जब तुर्गत पकड़ा गया था तो क्या वो अकेला ही था? नुयान कहता है, हाँ, लेकिन यकीनन उसके साथ कोई और भी था और उसने अभी तक अर्तुल को पैगाम दे दिया होगा। वो रात को हमला करने की गलती नहीं करेंगे बल्कि कल सुबह मेरे ठिकाने पर हमला करेंगे। फिर सादुद्दीन पूछता है, तो उन्हें तुर्गत अल्प वहाँ नहीं मिलेगा तो फिर? नुयान कहता है, फिर वो शाहिर की तरह तुर्गत को भी बचाने के लिए ज्यादा गुस्से से हमला करेंगे। मैंने उनके लिए एक ऐसा जाल बिछाया है कि कोई भी जिंदा नहीं निकलेगा वहां से। अर्तुल कल मर जाएगा। अर्तुल की मौत अभी मेरा मकसद नहीं है नुयान। यह तुम क्या कह रहे हो सादुद्दीन? इसके बाद नुयान गुस्से से कहता है, मैं तुम्हारी खुफिया बातों से तंग आ चुका हूँ सादुद्दीन। सादुद्दीन कहता है, हम तीनों अर्तुल की मौत चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं। जब वक्त आएगा मैं तुम्हें अर्तुल दूंगा, लेकिन हर चीज का एक वक्त होता है। पहले मैं काई और दुदुर्गा कबीले का इत्तेहाद तोड़ना चाहता हूँ। नुयान कहता है, तो तुम्हारे दिमाग में क्या है, बताओ मुझे। सादुद्दीन कहता है, जब कबीले के सिपाही तुम्हारे ठिकाने पर हमला करने में मसरूफ होंगे, इस दौरान तुम कबीले से गोकचे को अगवा कर लोगे। नुयान पूछता है, तुम उस आतिशी लड़के की बीवी के साथ क्या करोगे? सादुद्दीन कहता है, गोकचे तुम्हें तुझतेकिन देगी नुयान, और तुम तुझतेकिन को मार दोगे। इसके बाद मैं अपने वफादार सुंगर तेकिन को वो मुकाम दूंगा जिसका वो काबिल है। दूसरी तरफ कबीले में नुयान पर हमले की मनसूबाबंदी हो रही थी। इस दौरान अर्तुल और सुंगर तेकिन के दरमियान एक बड़ा इख्तलाफ पैदा हो जाता है। सुंगर तेकिन कहता है, शाहिर को उधर ही मार दिया जाएगा क्योंकि सुल्तान अलाउद्दीन ने यह हुक्म जारी किया हुआ है। लेकिन अर्तुल कहता है कि शाहिर हलीमा सुल्तान का भाई है और इसके अलावा सादुद्दीन उसे इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन सुंगर तेकिन नहीं मानता और कहता है, उसे जिंदा रहने देना हमारी रियासत और कबीले दोनों के लिए एक बड़ा खतरा है। फिर हाइमा खातून गुस्से से बोल पड़ती हैं और उन्हें आपस में लड़ने से मना करती हैं। फिर वो अर्तुल को कहती हैं, सुंगर तेकिन सही कह रहा है, शाहिर हम सब के लिए खतरा है। पहले आप लोग नुयान के ठिकाने पर हमला करके उसे तबाह करो, इसके बाद शहजादा शाहिर को सुल्तान अलाउद्दीन के आगे पेश कर देना। फिर शहजादे शाहिर की जिंदगी सुल्तान अलाउद्दीन के रहम व करम पर होगी। दूसरी तरफ सिपाही बुआज मेहमान खाने में सादुद्दीन के पास पहुंचता है और कहता है, कल सुबह हमारे सिपाही कहीं हमला करने वाले हैं, लेकिन ये राज रखा गया है कि कहाँ जाना है। सादुद्दीन कहता है, मैं जानता हूँ कि वो कहाँ जाएंगे, लेकिन तुम उनके साथ नहीं जाओगे।
ایک آخری ذمہ داری بوا جلب۔ یہ ذمہ داری پوری کرنے کے بعد میں کونیا چلا جاؤں گا۔ میں تمہیں بھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ جیسے آپ مناسب سمجھے امیر حضرت۔ تو پھر تم گوکچے خاتون کو نویان کے حوالے کر دو۔ نویان کے؟ اس کے بعد سعادت الدین کہتا ہے پریشان مت ہو، تمہاری طرح اب نویان بھی جان چکا ہے کہ وہ کس کی طرف لڑے گا۔ وہ ہماری ریاست کا ایک وفادار ملازم بن چکا ہے۔ بواج کہتا ہے میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں امیر حضرت، مجھے کیا کرنا ہوگا؟ سعادت الدین کہتا ہے تم موقع تلاش کر کے تجتیکن کے خیمے میں جاؤ گے۔ دوسری طرف نیان کے ڈیرے پر ایک بار پھر 3 ترک سردار شاہیر کے پاس آئے ہوئے تھے۔ شاہیر پوچھتا ہے تو تیاری کیسی جا رہی ہے؟ ایک ترک سردار کہتا ہے کل صبح سویرے آپ یہاں سے روانہ ہوں گے سلطان، ہمارے بہت سارے سپاہی آپ کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں۔ پھر نیان کہتا ہے میرے سپاہی بھی آپ کی حفاظت کریں گے سلطان۔ شاہیر پوچھتا ہے سلطان علاء الدین کے بارے میں کوئی خبر ہے؟ نیان کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ وہ اپنی فوج لے کر کونیا سے روانہ ہو گیا ہے۔ دوسری طرف سپاہی بواج چھپ کر تجتیکن اور گوکچے کے خیمے میں داخل ہوتا ہے اور ایک صندوق سے گوکچے کے کپڑوں کا ایک جوڑا نکال کر بوری میں ڈال لیتا ہے اور پھر وہاں سے نکل جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد گوکچے اور تجتیکن اپنے خیمے میں داخل ہوتے ہیں۔ تجتیکن کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا کہ اس نے گوکچے کے پیار پر یقین نہیں کیا۔ پھر وہ گوکچے سے راضی ہو جاتا ہے اور اسے گلے لگا لیتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل حلیمہ سلطان سے کہتا ہے میں شاہیر کو نیان سے بچا لوں گا، لیکن دعا کرو کہ سلطان بننے کا فیصلہ اس کا اپنا نہ ہو، ورنہ مجھے اپنے ہاتھوں سے اسے سلطان علاء الدین کے حوالے کرنا پڑے گا۔ حلیمہ کہتی ہے میرا بھائی ایسا نہیں کر سکتا، وہ یہ سب کچھ اپنی مرضی سے نہیں کر رہا، اور اگر اس نے ایسا کیا ہے تو میں اپنے ہاتھوں سے اس کی جان لے لوں گی۔ اگلے دن صبح کے وقت ارطغرل اپنے ساتھیوں کے ساتھ نیان کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف تجتیکن اور اس کے سپاہی بھی نکل پڑے تھے، لیکن اتنے میں بواج اپنا گھوڑا روک کر تجتیکن کو آواز دیتا ہے اور گھوڑے سے اتر کر کہتا ہے میرا گھوڑا لنگڑا رہا ہے بھائی، شاید یہ زخمی ہو گیا ہے۔ تجتیکن کچھ سوچنے کے بعد کہتا ہے تم واپس چلے جاؤ بواج، اس طرح تم ہمارے اوپر بوجھ بن جاؤ گے۔ اس کے بعد وہ سب آگے بڑھ جاتے ہیں اور بواج واپس قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں حکیم ارطغرل گندوگدو کا بازو چیک کر رہا تھا۔ پھر حکیم ارطغرل کہتا ہے آپ کا پھوڑا تقریباً خشک ہو چکا ہے بھائی، ارزروم کے ڈاکٹر نے اپنی مہارت دکھا دی ہے، آپ کا بازو ٹھیک ہو رہا ہے۔ گندوگدو کہتا ہے میرا بازو دوبارہ طاقت پکڑ رہا ہے، بہت جلد میں اپنے بھائیوں کے ساتھ جنگ پر جاؤں گا۔ دوسری طرف منگول ایک دوسری جگہ پر جا رہے تھے اور ترگت کو بھی ساتھ لے جا رہے تھے۔ ان کے ساتھ شاہیر اور وہ 3 ترک سردار بھی موجود تھے جنہوں نے شاہیر کی اطاعت کی تھی۔ ارطغرل اور اس کے ساتھی بھی گھوڑوں سے اتر کر پیدل آگے بڑھ رہے تھے۔ ایک جگہ پہنچ کر وہ رک جاتے ہیں جہاں آخری دفعہ ترگت بیٹھ کر منگولوں کی جاسوسی کر رہا تھا۔ ارطغرل پوچھتا ہے گائکلی کیا تمہیں یقین ہے کہ یہ وہی جگہ ہے؟ گائکلی کہتا ہے ہاں بھائی، ترگت بھائی نے کہا تھا کہ وہ یہیں ہمارا انتظار کرے گا۔ ارطغرل کچھ سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ پھر دوان کہتا ہے بھائی کیا آپ بھی وہی سوچ رہے ہیں جو میں سوچ رہا ہوں؟ ارطغرل کہتا ہے ہاں۔ بامسی کہتا ہے آپ کیا سوچ رہے ہو؟ مجھے سمجھ نہیں آئی۔ ارطغرل کہتا ہے انہوں نے ترگت کو پکڑ لیا ہے بامسی۔ اتنے میں سنگرتیکن اور تجتیکن بھی اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل ان کو بھی بتاتا ہے کہ ترگت پکڑا گیا ہے کیونکہ اس نے کہا تھا کہ وہ یہاں ہمارا انتظار کرے گا۔ سنگرتیکن کہتا ہے پھر ہمیں فوراً آگے بڑھنا چاہیے ارطغرل۔ ارطغرل کہتا ہے اگر نیان نے ترگت کو پکڑ لیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی جانتا ہے کہ ہم آئیں گے، یہاں ہر طرف خطرہ ہے، ہمیں بہت احتیاط سے آگے بڑھنا ہوگا۔ پھر وہ سب اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں اور چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف قبیلے میں گوکچے حلیمہ سلطان کے بچے کے پاس بیٹھ کر اسے ہنسا رہی تھی۔ اتنے میں حلیمہ بھی وہاں آ جاتی ہے۔ گوکچے کہتی ہے انشاءاللہ شاہیر بھی واپس آ جائے گا۔ پھر وہ کھڑی ہوتی ہے اور حلیمہ سے کہتی ہے میں نے کئی بار تمہارا دل دکھایا ہے حلیمہ، مجھے معاف کر دو، کیا تم معاف کرو گی؟ حلیمہ آگے بڑھ کر اسے گلے لگا لیتی ہے اور پھر کہتی ہے اب سے تم میری بہن ہو گوکچے۔ اس کے بعد گوکچے وہاں سے چلی جاتی ہے اور حلیمہ سلطان اپنے بچے کے پاس بیٹھ جاتی ہے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔